पार्लियामेंट लॉजिस में शहबाज गिल के अपार्टमेंट पर छापे में बरामद अशिया का मुआयना मुकम्मल कर लिया गया है। ज़राए के मुताबिक शहबाज गिल से बरामद थोराया फोन इमरान खान का निकला है। थोराया अमरीकी साख्त का सैटेलाइट मोबाइल फोन है। सैटेलाइट फोन की रजिस्ट्रेशन भी अमरीका में दर्ज है। थोराया फोन से बैनुल-अक़वामी रवाबित का भी इंकशाफ हुआ। ज़राए ने यह भी दावा किया कि शहबाज गिल गैर कानूनी असलहा रखने पर ताहाल कोई जवाब पेश नहीं कर सके। पार्लियामेंट लॉजिस में शहबाज गिल के अपार्टमेंट पर छापे में बरामद अशिया का मुआयना मुकम्मल कर लिया गया। इसी हवाले से मजीद तफसीलात मोहसिनुल मुल्क से जान लेते हैं। मोहसिन, बताइएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, शहबाज गिल के जो अपार्टमेंट था पार्लियामेंट लॉजिस में, इसमें जो छापा मारा गया था उसके बाद की इन्वेस्टिगेशंस अब सामने आ रही हैं और ये इन्वेस्टिगेशंस इंतहाई जो है वो दर्दनाक हैं और काफ़ी ज़्यादा इंकशाफ हुए हैं इसके अंदर। ख़ास तौर पर जो थोराया फ़ोन बरामद हुआ था शहबाज गिल से, उस थोराया फ़ोन के हवाले से ये इंकशाफ हुए हैं। ज़राए हमारे बता रहे हैं कि ये थोराया फ़ोन अमेरिकी साख्ता था और इमरान खान के ज़ेर इस्तेमाल भी था और इस थोराया फ़ोन से बैनुल-अक़वामी कॉलिंग की जाती थी। हालांकि कॉलिंग जो यहाँ पर कंपनीज हैं पाकिस्तान के अंदर, उनके थ्रू नहीं की जाती थी और ख़ास किस्म की बैनुल-अक़वामी कॉलिंग जो हैं इस थोराया फ़ोन के ज़रिए की जाती थी। और इस सारी इन्वेस्टिगेशन में इस थोराया फ़ोन के हवाले से ये भी बताया है कि इसकी रजिस्ट्रेशन जो है वो अमेरिका के अंदर हुई और इसके साथ साथ ये थोराया फ़ोन काफ़ी अर्सा तक तहरीक इंसाफ और ख़ास तौर पर इमरान खान और फिर शहबाज गिल की ज़ेर इस्तेमाल रहा। और इस थोराया फ़ोन से जो कॉलिंग्स हैं उसके ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टिगेशन करते हुए इदारों को काफ़ी ज़्यादा चीज़ें मालूमात मिली हैं और इस तमाम तर दायरे को जो है वो कुछ वसी भी किया गया है, क्योंकि इसके अंदर कुछ ऐसी मालूमात हैं जिसमें नेशनल इंटरेस्ट जो है वो भी ज़ाहिर होता है। हमारे ज़राए ने ये बताया है कि इन तमाम तर पहलुओं पर इस वक्त जो तहकीकाती इदारे हैं वो मुकम्मल तरीके से छानबीन कर रहे हैं और इसको एक ऐसी रिपोर्ट मुरतब कर रहे हैं जिसमें तमाम तर चीज़ें जो हैं वो सबूत के साथ पेश की जाएं। इस थोराया फ़ोन के हवाले से पहले तहरीक इंसाफ ने यही कहा था कि थोराया फ़ोन जो है वो किसी के भी ज़रिए इस्तेमाल हो सकता है, इसीलिए इन्वेस्टिगेशन का दायरा जो है वो वसी किया गया। उसके साथ साथ जो पार्लियामेंट लॉजिस से शहबाज गिल के साथ जो छापामार टीम थी, उन्होंने कुछ क्रेडिट कार्ड भी जो शहबाज गिल के ज़रिए इस्तेमाल थे जिससे शॉपिंग होती रही और बहुत सारी रकम जो है वो तरसील होती रही, इसके हवाले से भी बड़ी इन्वेस्टिगेशन जो है वो इस वक्त की गई है। इस छापे के दौरान सबसे अहम चीज़ जो थी वो वो गैर कानूनी असला था जो कि बरामद हुआ था। शहबाज गिल, उस वक्त मैं भी उस जगह पर मौजूद था जब इंटरव्यू किया, तो शहबाज गिल उससे ला ताल्लुकी का इजहार करते रहे। तो इस इन्वेस्टिगेशन में हमारे ज़राए बता रहे हैं कि इस गैर कानूनी असले के हवाले से अभी तक शहबाज गिल जो है वो कोई भी खातिर ख्वाह या मुतमईन करने वाला कोई सबूत नहीं पेश कर सके, कोई सबूत पेश नहीं कर सके। मोहसिन, आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। अमरीकी गुलामी नामंजूर मगर अमरीकी गुलामी के बदले मिली चीज़ें और असनाद हर सूरत मंजूर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शहबाज गिल से सैटेलाइट फ़ोन थोराया की बरामदगी। गैर कानूनी सैटेलाइट फ़ोन थोराया पाकिस्तान में कहां से आया? शहबाज गिल को सैटेलाइट फ़ोन थोराया की ज़रूरत क्यों पेश आई? बेहतरीन टेली कम्युनिकेशन सर्विसेज के बावजूद शहबाज गिल सैटेलाइट फ़ोन इस्तेमाल करने पर क्यों मजबूर हुए? अवाम ने शहबाज गिल से सैटेलाइट फ़ोन मिलने पर सवालात उठा दिए। शहबाज गिल से मिलने वाला सैटेलाइट फ़ोन किन मकासद के लिए इस्तेमाल होता था? क्या सैटेलाइट फ़ोन गैर मुल्कियों से खुफिया राब्तों के लिए इस्तेमाल होता था? सैटेलाइट फ़ोन इमरान खान का था तो क्या हुआ इस्तेमाल में शहबाज गिल के था? अवाम की जानिब से ये सवाल किए जा रहे हैं। शहबाज गिल के कमरे से अमरीकी रेजिडेंसी कार्ड, लाइसेंस, इंश्योरेंस कार्ड और क्रेडिट कार्ड्स भी मिले हैं। गैर कानूनी सैटेलाइट फ़ोन थोराया पाकिस्तान में कहां से आया? शहबाज गिल को सैटेलाइट फ़ोन थोराया की ज़रूरत क्यों पेश आई? बेहतरीन टेली कम्युनिकेशन सर्विसेज के बावजूद शहबाज गिल सैटेलाइट फ़ोन इस्तेमाल करने पर क्यों मजबूर हुए? अवाम ने शहबाज गिल से सैटेलाइट फ़ोन मिलने पर सवालात उठा दिए।
امریکی غلامی نامنظور مگر امریکی غلامی کے بدلے ملی چیزیں اور اسناد ہر صورت منظور۔ پی ٹی آئی رہنما شہباز گل سے سیٹلائٹ فون تھورایا کی برآمدگی کا یہ معاملہ ہے۔ اسی حوالے سے بات کر لیتے ہیں نوید چودھری صاحب، سینئر تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ نوید چودھری صاحب، بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ تھورایا امریکی ساخت کا فون ہے جو عمران خان کا تھا، استعمال شہباز گل کر رہے تھے، یہ معاملہ کدھر جاتا دیکھ رہے ہیں؟ بالکل یہ بہت سنجیدہ معاملہ ہو گیا ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس فون کو ایک الگ جگہ پر چھپا کے رکھا گیا تھا۔ شہباز گل کا اپنا بھی ایک فارم ہاؤس ہے اسلام آباد میں، اس کے علاوہ بنی گالا کے قریب بھی ان کی رہائش گاہ ہے۔ بعد میں ہمیں علم ہوا ایک شاید اور بھی ہے فلیٹ کی، پھر پتہ لگا کہ ایم این اے ہاسٹل کے اندر بھی انہوں نے ایک کمرہ کو بک کیا ہوا ہے، اور وہاں جب ریڈ کی گئی، ظاہر ہے وہ جو ریڈ تھی وہ بعض اطلاعات کی بنیاد پر تھی، وہ کوئی ہوا میں تیز چلانے والی بات نہیں تھی۔ وہاں سے یہ تھوڑا فون نکلا، سیٹلائٹ فون، اور آج یہ بات واضح ہو کے سامنے آ گئی۔ یقینی طور پر اس حوالے سے میں سمجھ رہا ہوں کہ ڈیٹا کلیکٹ کر لیا گیا ہے۔ ظاہر ہے اس کا ڈیٹا کلیکٹ کرنے کے لیے بیرون ملک آپ کو رابطے کرنے پڑتے ہیں اور ایک خاص پروسیجر سے کرنا پڑتا ہے، اور پھر آپ کی جو انٹیریئر منسٹری ہے وہ اس میں انوالو ہوتی ہے، فارن منسٹری انوالو ہوتی ہے، پھر آپ دوسرے ممالک کی جو ایجنسی ہیں ان سے رابطے کرتے ہیں، لیگل میٹر آ جاتا ہے تو تھوڑا ٹائم لگتا ہے۔ تو آج یہ رپورٹ سامنے آ گئی کہ یہ فون تو ملکیت کی عمران خان صاحب اور امریکہ سے آیا ہوا ایک ایسا مشکوک آدمی جو سی پیک کی مخالفت کرتا رہا ہے تقریبات کے اندر کھڑا ہو کر، اور اس کا سارا کیسے مشکوک ہے۔ پاکستان کے اندر سیاسی ابتری میں اس کا بڑا رول رہا ہے، اس قسم کے بیانات دینا، اداروں پر حملے کرنا، صرف سیاسی ابتری نہیں، پاکستان کے سیکورٹی اداروں پر رقیق حملے کرنے میں ملوث جو ملزم ہے وہ اس کے ذریعے سارا معاملہ بڑھ رہا تھا۔ اور آپ نے دیکھ لیا، آپ کی خبر میں نے بھی 24 پر بھی دیکھا ہے کہ وہ جو کار ملا ہے، کار رقوم کی جو منتقلی ہے وہ شہباز گل کو کیسی ہوئی، کیا ہوئی، تو یہ سارا معاملہ اب ایک مضبوط کیس کی جانب بڑھ گیا ہے، اور اس میں سردست یہی معاملہ بہت اہم ہو گیا ہے کہ یہ فون خود عمران خان صاحب کی ملکیت ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بالکل ایسے ہی جیسے شہباز گل صاحب نے بنی گالا میں بیٹھ کر ایک بہت ہی رقیق حملہ کیا پاکستان کی مسلح افواج کی قیادت کے خلاف، اور جس میں انہوں نے یہ کہا کہ متحد اہلکار جو ہے اس قیادت کے خلاف بغاوت کر کے، یہ پلان تھا جس میں ظاہر ہے بنی گالا پورے کا پورا ملوث تھا، خود عمران خان ملوث ہیں، اور ان کے کوئی ایک دو ادرا اس وقت بھاگے تھے، لیکن باقی جو لوگ ساتھ رہے، کہلیا کا نام بھی بیچ میں آ رہا ہے، یقینی طور پر وہ بھی ملوث ہے۔ افسوس کی بات، بہت افسوس کی بات کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اتنے سنگین کیس میں ان کو ضمانت دی، لیکن بہرحال اب چیزیں پکڑی گئی ہیں، عدالتیں بھی اگر ریلیف دینا بھی چاہیں گے تو یہ ہفتے کے آگے نہیں جا سکتی، قانون کے شکنجے میں آنا ہوگا۔ اب تو یہ فون عمران خان صاحب کا نکل آیا، امریکہ سے رابطے، جعلی بیانیاں بنانا، پاکستان کے سفارتی مفادات کو انتہائی شدید تک پہنچانا، پاکستان کی معیشت کا کچومر نکالنا، اور اس کے ساتھ ساتھ معاشرے کے تانے بانے اکھاڑ کے رکھ دینا، یہ سارا ایک منظم سازش کا حصہ تھا، جس کا یہ آخری میں سمجھتا ہوں کہ کہنا چاہیے کہ وہ فلم پارٹ شروع ہو گیا ہے، جس میں اب یہ اپنے انجام کی جانب جا رہے ہیں۔ یہ جو دھرنا ہے اور اس کے حوالے سے جو تیاریاں تھیں کہ سرکاری عمارتوں حملہ کریں گے، وہ پلان بھی ان کا آشکار ہو چکا ہے، کس طرح سے انہوں نے پلان بنایا تھا، لیکن یہ سارے تانے بانے اب ثابت ہو گیا کہ ایک بیرونی سازش کے تحت ہے۔ ٹھیک ہے نوید صاحب، ساتھ رہے گا۔ یوٹیوب پر گوگلی ٹی وی دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی ٹی وی کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ یوٹیوب پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیو سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔